बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे प्रोग्राम पर फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे भारत और पाकिस्तान के तनाजुर में, और बुनियादी बात ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या भारत वाकई पाकिस्तान को मुस्तहकम देखना चाहता है या पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहता है। क्योंकि ये बात बड़ी तवातर के साथ सामने आ रही है कि इस वक्त भारत का जो मजमूई नैरेटिव है अपनी दाखिली पॉलिटिक्स में और अपनी खारजी पॉलिटिक्स में, वो एंटी पाकिस्तान कॉन्टेक्स्ट ज़्यादा बालादस्त नज़र आता है। और ख़ास तौर पे जो इस वक्त मोदी सरकार है, जो हिंदुआता की बुनियाद पर, मुस्लिम दुश्मनी की बुनियाद पर और पाकिस्तान दुश्मनी की बुनियाद पर खड़ी है, वो किसी सूरत में पाकिस्तान के साथ ना तो ताल्लुकात बेहतर बनाना चाहती है और ना ही पाकिस्तान की जो इस वक्त दहशत गर्दी के खिलाफ जारी जंग है उसमें पाकिस्तान के कंट्रीब्यूशन को तस्लीम करने के लिए तैयार है। उसने आलमी दुनिया में अपनी सफारती और डिप्लोमेटिक महाज के ऊपर ये परसेप्शन बिल्ड किया हुआ है कि पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा कंट्री है जो ना सिर्फ रीजनल स्टेबिलिटी के लिए भी ख़तरनाक है, बल्कि भारत के अपने अंदर भी जो दाखिली मसाइल है उसका बराह रास्त ताना बाना वो पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश करता है। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान ने हर दफ़ा उनको इस तरह से पैगाम दिया कि पाकिस्तान आगे बढ़ना चाहता है, पाक भारत ताल्लुकात को दुरुस्त करना चाहता है, लेकिन वहाँ से वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता। अब हालिया दिनों में जो ख़ास तौर पे इंडिया टीवी के होस्ट हैं, जो रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क के से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ के एडिटर इन चीफ हैं अर्नाब गोवासामी साहब, वो उनका और भारतीय ब्रॉडकास्ट ऑडियंस जो रिसर्च काउंसिल है उसके सरबराह की एक व्हाट्सएप जो मैसेजेस सामने आए हैं, उससे फिर एक दफ़ा ये मौक़िफ़ पाकिस्तान का दुरुस्त साबित हुआ है कि भारत अपने ही मुल्क में टेररिज्म करके उसका सारा इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाता रहा है। पुलवामा का वाक़या इस सिलसिले की कड़ी है जिसमें इस भारतीय एडिटर के बकौल सारा कुछ पहले से प्लान्ड था और इसका मकसद जो है बुनियादी तौर पर भारत जो है या मोदी सरकार जो है वो पाकिस्तान पर दुश्मनी का इल्ज़ाम लगाकर, पाकिस्तान दुश्मनी का या पाकिस्तान पे मलबा डालकर जो भारत के इंतखाबात थे उसमें वो मोदी सरकार उसे अपने हक में इस्तेमाल करना चाहते थे, इंडियन नेशनलिज्म को। और इमरान खान ने भी उस वक्त कहा था जब पुलवामा का वाक़या हुआ था कि मोदी सरकार इसको अपनी इलेक्शन स्टंट के तौर पर यूज़ करना चाहते हैं, और आज ये बात वहीं से निकल कर सामने आई है। इंडियन मीडिया के एक बड़े टॉप एंकर जो है वो ये बात कर रहे हैं कि जनाब ये कुछ पहले से प्लान शुदा था, यानी उस वाक़े से पहले उनको सारी इन्फॉर्मेशन थी और वो ये सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर शेयर कर रहे थे। एक बात। दूसरी बात, और ये फिर साबित हुई कि ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है इसका मकसद भारत इसकी मदद से अपने अंदरूनी मफाद को ज़्यादा तक़वियत देना चाहता था और आलमी दुनिया को ये बावर करवाना चाहता था कि पाकिस्तान इस वाक़े में बराह रास्त मुलव्वस है। फिर आप ये देखिए कि ख़ास तौर पे इसके दो मकासद थे। एक तो ये कि भारत में कौम परस्ती की सियासत को फ़रोग़ देना, और दूसरा ये कि मोदी अपनी इंतखाबी सियासत में उसे बतौर हथियार अपने हक में इस्तेमाल कर सकें, जिसका हमने देखा भी नतीजा जो है वो मोदी की बहुत बड़ी जीत की सूरत में सामने आया था। फिर अभी हाल ही में जो किंग्स कॉलेज लंदन है वहाँ के जो डिफेंस स्टडी के एक प्रोफेसर हैं उइनाश पलवाल साहब, उन्होंने एक किताब लिखी है मेरे दुश्मन का दुश्मन। उसमें वो ये कहते हैं कि जनाब इस वक्त भारत की स्ट्रेटजी ये है कि किसी भी तरीके से जो अमेरिका अफगान ताल्लुकात के मामले में पेशरफ्त हो रही है वो नाकामी से दो चार हो, यानी वो उस अफगान पीस प्रोसेस को ख़राब करना चाहता है हिंदुस्तान, और वो उस नाकामी का मलबा पाकिस्तान पे डालना चाहता है। इसी तरीके से बलूचिस्तान के बारे में उन्होंने लिखा और इसी तरीके से पुलवामा के वाक़े में लिखा कि भारत उसे किस तरह से अपने हक में इस्तेमाल करना चाहता है। अच्छा, ये सारी बातें जाहिर करती हैं कि हिंदुस्तान के अंदर से इस तरह की चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं जो खुद भारत के जो मौक़िफ़ है उसकी नफ़ी करती है कि भारत जो है वो इस सारे मामलात में मुलव्वस नहीं है। इससे पहले भी कई आलमी रिपोर्ट्स में ये बातें सामने आ चुकी हैं कि भारत का नैरेटिव इस वक्त जो है वो एंटी पाकिस्तान है, और उस एंटी पाकिस्तान में जो भी स्पेस डायलॉग की निकलती है भारत उसको अवेल करने के लिए तैयार नहीं है। ये जो डेडलॉक हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान है इसकी भी एक बड़ी वजह इस वक्त की मोदी सरकार का एटीट्यूड है,
اور خاص طور پہ یہ جو عالمی میڈیا ہے یا عالمی دنیا ہے وہاں پر یہ سوالات تو اٹھتے ہیں انڈیا کی انتہا پسندی کے رجحانات پر جو اس وقت مبنی سیاست ہے، ہندواتہ پر مبنی سیاست ہے، مقبوضہ کشمیر کی صورتحال ہے، خود ہندوستان کے دیگر داخلی مسائل ہیں، لیکن ایک بڑا پریشر جو ہے وہ ہم عالمی دنیا میں طاقتور حکمرانوں کی طرف سے ہندوستان کی طرف نہیں دیکھ رہے، اور اب بھی یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا بڑی طاقتیں ہندوستان کو کسی بھی فورم پہ جواب دہ کر سکیں گی؟ کیا ہندوستان سے یہ پوچھا جائے گا کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے اور وہ کیوں کر رہا ہے؟ لیکن لگتا یہ ہے کہ جیسے عالمی دنیا کے اندر بھی ایک بے حسی اور خاموشی ہے، اور خاص طور پہ میں ایک فرق دیکھا ہے کہ جو عالمی میڈیا ہے، جو عالمی انٹلیکچوئلز ہیں، جو عالمی تھنک ٹینکس ہیں، جو عالمی سطح پر ہیومن رائٹس باڈیز ہیں، وہ تو اس سارے موقف کو بہت اچھے طریقے سے اجاگر کر رہے ہیں بھارتی انتہا پسندی کے مختلف رجحانات کو، لیکن جو عالمی طاقتیں ہیں وہاں، یعنی جو ممالک ہیں، جو بڑے ممالک ہیں، وہاں سے وہ رسپانس ابھی تک نہیں مل پا رہا، اگرچہ اس میں ایک رایامہ بنتی جا رہی ہے، ایک دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، اور اس دباؤ کا فائدہ یہ ہے کہ خود بھارت کے اندر سے بھی ایسی وائسز جنریٹ ہو رہی ہیں جو اس موقف کو سپورٹ کرتی ہیں جو پاکستان نے اس وقت عالمی دنیا میں اختیار کیا ہوا ہے۔ وہ تمام شواہد بھی جو پاکستان نے انٹرنیشنل فورمز کو، یو این فورمز کو جمع کروائے ہوئے ہیں، اس میں بھی ایک بڑی پیش رفت ابھی تک نہیں ہو سکی جس طرح سے ہونی چاہیے تھی۔ لیکن ان واقعات کے بعد، جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا، یہ جو واٹس ایپ کال بڑے مشہور جرنلسٹ کی سامنے آئی ہے یا میسیجز سامنے آئے ہیں، اس کے بعد تو پھر عالمی دنیا کے اوپر یہ دباؤ بڑھ جاتا ہے کہ وہ ان معاملات کو اثر نو دیکھے اور بھارت کو بھی کسی جگہ پر جواب دہ بنائے، اس کو بھی پوچھے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے۔ کیونکہ دیکھیے آج کی جو گلوبل پالیٹکس ہے، جس میں جب تک بڑے طاقتور ممالک ایک نیوٹرل یا ایک بیلنس رول نہیں پلے کریں گے، اس وقت تک شاید ہندوستان کے اندر بھی جو بڑھتی ہوئی انتہا پسندی ہے یا جو پاکستان دشمنی کا کانٹیکس ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہونے والا نہیں ہے۔ اور یہ بات پاکستان کو بھی سمجھنی چاہیے کہ پاکستان کو بہت کچھ اب انٹرنیشنل دنیا میں اجاگر کرنا ہے اپنی ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر، اور ہمیں وہ تمام حربے اختیار کرنے جو سیاسی طور پر، قانونی طور پر، انتظامی طور پر ہو سکتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں خاص طور پہ جو میڈیا وار ہے اس کا ایک بڑا رول ہے ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات کے تناظر میں، کیونکہ جو انڈیا کا میڈیا ہے جو بہت زیادہ اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ رکھتا ہے، اس کے مقابلے میں ہمیں اپنا نیریٹو بھی بلڈ کرنا ہے، اور اپنے میڈیا کے ساتھ ساتھ، اپنے میڈیا کی مدد کے ساتھ ساتھ گلوبل میڈیا کو لنک کرنا ہوگا، گلوبل میڈیا کو جوڑنا ہوگا، گلوبل فورمز کو جوڑنا ہوگا، اور ان کو بتانا ہوگا کہ ہندوستان اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں اس کی بہتری کا ایک بہت بڑا امپیکٹ اس ریجنل سٹیبلٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور جب تک ہندوستان ایک پازیٹیو رسپانس نہیں دے گا اس وقت تک ایک ریجنل سٹیبلٹی کا جو سوال ہے وہ بہت پیچھے رہ جائے گا۔ پاکستان کو بھی یقینی طور پہ بہت کچھ کرنا ہے عالمی دنیا کو مطمئن کرنے کے لیے، عالمی دنیا کو ساتھ جوڑنے کے لیے، لیکن یہ اسی صورت میں ہوگا جب ایک ڈائیلاگ کا پروسیس سٹارٹ ہوگا۔ لیکن آپ دیکھیے کہ ایک طرف اس ہندوستان ٹیررزم کے نام پر ہمیں کمزور کرنا چاہتا ہے، FATF کے حوالے سے بھی اس نے پوری دنیا میں ایک مہم شروع کی ہوئی ہے تاکہ پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال کے بلیک لسٹ کیا جائے، اس میں بھی ابھی تک اسے کوئی کامیابی نہیں مل رہی ہے۔ تو یہ مجموعی طور پر جو انڈیا کا اس وقت کا ایٹیٹیوڈ ہے جو اینٹی پاکستان کانٹیکسٹ میں جڑا ہوا ہے، اس میں ایک بڑی تبدیلی درکار ہے۔ اور کیا سوال یہ ہے کہ مودی کی موجودہ حکومت ایسا کر سکے گی؟ فی الحال اس کا امکان نظر نہیں آ رہا، اور یہی اس جنوبی ایشیا اور اس سب کانٹیننٹ کی پالیٹکس کی بدقسمتی ہے۔ یہ گیند بنیادی طور پر اس وقت عالمی کورٹ میں ہے، جب تک بڑے ممالک اس میں کوئی رول پلے نہیں کر سکیں گے، ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایک نارملائزیشن کی جو ڈیبیٹ ہے وہ فی الحال ابھی ہمیں پیچھے کھڑی نظر آتی ہے۔